शराबे कोहन फिर पिला साकिया, शराबे कोहन फिर पिला साकिया, वही जाम गर्दिश में ला साकिया है। या अल्लाह वो जो जुनैद और बायजीद को पिलाई थी मुझे भी पिला। और कुर्बान जाऊं जी, हजरत जुनैद बगदादी अलैहि रहमा के लिए लिखा हुआ है कि जब हजरत के विसाल का वक्त आया ना, तो ज़ाहिर है जमा थे मुरीदीन, आम भी थे, खास भी थे, खासुल खास भी थे। तो लिखे हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला ने आंखें बंद फरमा दी। जो कि हदीस पाक का मफ़हूम मिलता है कि अगर आप किसी ऐसे शख्स के पास खड़े हैं ना जो जान कुनी के आलम में है, तो आप उसे कलिमा तलकीन करें। और एक और हदीस पाक का मफ़हूम मिलता है कि आप उसके सामने आवाज़ बुलंद न पढ़े, हो सकता है आपके पढ़ने से वो भी पढ़ ले। वो पास में एक बंदा खड़ा था, उसने हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह को कलिमा तलकीन कर दिया। हजरत को कहता है शायख कहीं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल। वो की आंखें बंद थी, आपने उसकी आवाज़ सुन के ना आंखें खोल दी। और जरा जवाब सुनना, क्या कमाल जवाब दिया आपने। अब उस शख्स को मुखातिब करके फरमाने लगे, बेलिया याद भी उन्होंने कराया जड़ा कभी भूले ही नहीं है। तस्वुर करे कितना याद किया होगा। फरमाया याद भी उन्होंने कराया जड़ा कभी भूले ही नहीं है, कितना याद किया होगा। और कितना याद किया। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, तसव्वुफ में एक नाम है जी, वो लिखा है कि दरमियान में पर्दा था, लोग हाजिर खिदमत थे, मारिफत के मौजू पे, तसव्वुफ के मौजू पे हजरत गुफ्तगू हो रही थी। उनते हजरत जी इंदे मुरीद भी नहीं लभदे मारिफत के मौजू ते गुफ्तगू करिए। उनते मुरीद भी आए आंदे ने कि तवीज़ दो, एक किला तो 2 किले हो जाए, जो 10 बज जाने तो 20 मजा हो जाने। वो मुरीद ढूंढने से नहीं मिलता हजरत कोई जिससे को मारिफत के मौजू पे गुफ्तगू हो जी। हजरत जी काल पड़ गया, ढूंढने से नहीं मिलता। आटा लै आने साढ़े कोल दम कर दे जी, मज नहीं मिलनी। वो बंदे उसी रब का रास्ता दसने लगे मजा बनाने वाले। यही काम रह गया पीरों से। तकलीफ होती है माहौल देख देख के। भाई को रब के रसूल का रास्ता पूछो इन लोगों से, क्या अदीब तुम लोगों ने तमाशे लगाए हुए हैं। वो दौर था हजरत जब मारिफत पे गुफ्तगू हुआ, जब सलूक, जब तसव्वुफ, जब ज़ुहद, जब तकवा, जब इन मौज़ूआत पे गुफ्तगू हुआ। वो गुफ्तगू हो रही थी, वो किसी ने ना दौरान गुफ्तगू शैतान का नाम ले लिया। आपने हैरान होकर पूछा ये शैतान कौन है। सारे बड़े हैरान हुए कि हजरत राबिया जैसी शख्सियत को नहीं पता कि शैतान कौन है। वो सबने ना आगे से अर्ज किया, सैयदा आपने शैतान का नाम नहीं सुना। फरमाया तेरी जुबान से सुना, मैंने तो रहमान का ही सुना है। इतना याद किया हजरत के अपना आप ही भुला दिया। और इसी रंग को तो हुजूर बुल्ले शाह ने बयान भी किया। आप फरमाते हैं सैयोनी मैनू रांझा आखो, सैयोनी मैनू रांझा आखो, हीर न सदो कोई, रांझा रांझा कर दी मैं आप ही रांझा होई है। सैयोनी मैनू रांझा आखो, हीर न सदो कोई, रांझा रांझा कर दी मैं आप ही राजा हुई। और इसी रंग को मौलाना अब्दुल रहमान जामी ने भी फरमाते हैं, अल्लाह अल्लाह कुन, इतना अल्लाह अल्लाह कर ता अल्लाह शबी, तेरी अपनी जात ही तुझे भूल जाए। अगर याद रह जाए तो सिर्फ वो जात ही याद रह जाए, लेकिन नहीं है अब तो बस्ती। इसलिए पुत्र अल्लाह का जिक्र दी और नबी पाक अलैहिस्सलाम पे दुरूद। ये पुत्र सिर्फ इसीलिए सारा काम खराब हुआ कि हमने अल्लाह का जिक्र छोड़ दिया। मैं पीछे भी क्या आया हूँ, क्योंकि मैं वो बात कर रहा हूँ हजरत जो स्पेशली मैंने नौजवानों की जुबानों से सुनी है हजरत। मैं पीछे भी क्या किया भाई, नून लीग पीटीआई झगड़े, हम नहीं झगड़ों में पड़ते। मेरे लिए आपसे एक ही रिश्ता और एक ही ताल्लुक है, वो क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं वैसे एक बात करने लगा हूँ जो मैंने जवानों की जुबान से, बड़े लोगों की जुबान से सुनी। और ये वो फलां शख्स आएगा तो वो माइशत को ठीक कर लेगा, उसके पास फलां डिग्री है, वो फलां यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है। ओ भाई जिसकी माइशत अल्लाह तंग कर दे तो कौन उसकी माइशत को ठीक करेगा। मैं कहता हूँ असद उमर छोड़ के कोई सुपर डुपर असद उमर ले आओ भाई। मैं कहता हूँ इसहाक डार छोड़ के कोई सुपर डुपर इसहाक डार ले आओ, कोई कैमरस का पढ़ा ले आओ, कोई ऑक्सफोर्ड का पढ़ा ले आओ। जब वो कुरान में कह रहा है कि वमन अरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका,
اور جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو تنگ کریں گے. جس کی معیشت اللہ تنگ کرے ادھر اسد عمر اور اسحاق ڈار کیا کریں گے؟ یہ کسی سے کچھ نہیں ہوگا حضرت. یہ آپ نے اور میں نے خود ہی ٹھیک کر. یہ کسی سے کچھ نہیں ہوگا. یہ آپ نے اور میں نے کوئی ٹھیک کر. میں کہا کرتا ہوں حضرت جی معیشت کا دروازہ بند ہے, سب کے ہاتھ میں اپنی اپنی چابی ہے, لگا رہے ہیں لیکن تالا کھل نہیں رہا. کیوں نہیں کھل رہا؟ او بھائی تیری چابی میں دندے نہیں. ایک اپنی چابی میں دندہ ڈال فجر کا, یہ فجر کے دندے کے بغیر نہیں دروازہ کھلنا. ایک دندہ ڈال اس میں ظہر کا, ایک دندہ ڈال اس میں عصر کا, ایک دندہ ڈال اس میں مغرب کا, ایک دندہ ڈال اس میں عشاء کا, ایک دندہ ڈال اس میں تلاوت قرآن کریم کا, ایک دندہ ڈال اس میں اللہ کے ذکر کا, ایک دندہ ڈال اس میں درود پاک کا. اپنی چابی میں 8 دندے ڈال اور اپنی معیشت کے بعد دروازے کو کھول لے حضرت ہے. تو باقی اگر تو کہے کہ فلاں کھول دے گا تو فلاں کھول دے گا, کسی سے نہیں کھولنا ہے. تو نے اپنا خود ہی کھولنا ہے. تو نے اپنا قرآن کا فیصلہ ہے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً, اور جو اللہ کا نام لے, آپ تصوف کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں, بہت بڑا نام ہے حضرت سیدنا حبیب اجری رحمت اللہ تعالی علیہ. یہ ڈائریکٹ مرید ہیں حضرت سیدنا امام حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ, اور وہ ڈائریکٹ مرید ہیں حضرت مولا مشکل کشا رضی اللہ. اس حوالے سے آپ مرید ہوئے, حضرت پوتے مرید ہوئے حضرت مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ. اور تصوف کی کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت حبیب اجمی رحمت اللہ تعالی علیہ کا ابتدائی حال کچھ اچھا نہیں تھا. آپ نے بعد میں توبہ کی, اور توبہ میرے ارگی نہیں کی تھی, توبہ پکی کی ہے. اور پکی توبہ کا کیا کہنا جی, کتابوں میں لکھا ہے جب کوئی محمدی پکی توبہ کرے گا نا, اگر مٹی کو ہاتھ لگائے گا تو اس کو سونا بنا ڈالے گا. جس سونے کے لیے سارا دن ہم جھوٹ بولتے پھرتے ہیں, اور تو پکا محمدی ہو تو جس چیز کو ہاتھ لگائے گا وہ سونے کی ہوتی جائے گی. کتابوں میں لکھا ہے کہ محمدی جب پکی توبہ کرے گا, وہ والی توبہ نہیں جس کے لیے حضرت بابا صاحب فرما رہے ہیں کیسی توبہ او اے یار, توبہ لٹکے اب وشکار, توبہ وچ تو عمر وی آئی, توبہ دی تمہیں سمجھ نہیں آئی پکی. تو لکھا ہے جس چیز کو ہاتھ لگائے گا اس کو سونا بنا ڈالے گا. اتنی اللہ برکت دے دے گا جب کوئی محمدی سچی توبہ کرے گا. وہ لکھا آپ نے حضرت امام حسن بصری کے دست مبارک پہ توبہ کی. وہ لکھا حضرت نے آپ کو اپنی تسبیح عطا فرمائی, اور ساتھ نہ وہ تلقین کیا اس میں ذات اللہ, اس میں ذات اللہ. پتہ ہے ہماری تسبیح کیوں کام نہیں کرتی؟ ہماری تسبیح اس لیے کام نہیں کرتی کیونکہ ہم صرف تسبیح پھیرتے ہیں, دل نہیں پھیرتے. تسبیح کام تب کرے گی جب پہلے دل پھیرے گا, پھر تسبیح پھیرے گی, پھر یہ کام. اور میں کہتا ہوں کیمرے لگے ہوئے ہیں پیچھے بھی کیا کیا, میں کہتا ہوں پتر اس تسبیح کے ایک دانے میں اتنی طاقت ہے جو پرائم منسٹر آف پاکستان محمد شہباز شریف کے پین میں بھی کوئی نہیں ہے. لیکن شرط میں نے کیا ہے, پہلے ایک پھرے پھر ایک پھرے. اگر یہ نہیں نہ پھرے گا پھر جتنی مرضی پھرے اس نے کچھ بھی نہیں کرنا ہے. جس دن تو نے اس کو پھیر کے اس کو پھیرا پھر اس کی طاقت کے کیا کہنے ہیں. تکمیل ہے. یہ حضرت صوفی بزرگ ہوئے ہیں حضرت شاہ بہیق رحمۃ اللہ علیہ وسلم, بڑی با کمال شخصیت تھی. آپ نے 153 شعر لکھے حضرت, اور اللہ کا آپ پہ کرم تھا کہ جب آپ گزرتے تھے تو چیزیں آپ سے کلام کیا کرتی تھی. آپ کو جو اللہ پاک نے چیزوں میں کوالٹی, شفا, طاقت رکھا وہ آپ کو اس سے آگاہ کیا کرتی. آپ نے 153 شعر لکھے حضرت. وہ ایک دن آپ گزر رہے تھے تو کو میرے ورگا نا تسبیح پیا پھیرے, تو حضرت جب گزرے نا تو تسبیح بول اٹھی. اب حضرت تسبیح کی بات کو شعر میں لکھتے ہیں, کیا کہتی ہیں؟ اب فرماتے ہیں مالا کہے کاٹ کی, مالا کہے کاٹ کی, ارے تو کیا پھیرے گا موئے. تسبیح کہنے لگی تو مینوں کی پھیرنا ہے. دیکھ مولوی سلیمان میں کڈی سونی آئی ہوں مدینے پاک تو, لیکن ہونا کی ہے آخر جی میں تیرا اندر کالا ہے تو پھیر پھیر کے مینوں بھی کالا کر چڑھ. اللہ میں تو آئی تھی تیرا اندر صاف کرنے, وہ تو نے کیا کوئی نہیں, الٹا مجھے بھی کالا ہو جاتی ہے نا کالی پھیر پھیر کے. اللہ آتی یہ کیا کرنے ہمارا اندر ہے, لیکن حضرت جی اندر صاف کرنے کی نیت سے پھیرتا کون ہے اس کو؟ اندر صاف کرنے کی نیت سے اس کو پھیرتا کون ہے اس کو حضرت جی؟ اللہ بولے شاہ صاحب نے کہا ہے کہ یہ صاف کر. اب فرماتے الف اللہ رتا دل میرا,
अब फरमाते मेरा दिल इसमें ज़ात के रंग में रंगा हुआ है, सिबगत अल्लाह व मन अहसन मिन अल्लाह सिबगा। अब फरमाते मेरा दिल इसमें ज़ात के रंग में रंगा हुआ है, अली फल्ला रत्ता दिल मेरा, बेदी मैनू खबर ना काई, बुलिया कौल अलफ दे पूरे जेड़े दिल दी करन सफाई है। लेकिन हजरत जी सफाई की नीयत फिर तक कौन है इसको, उन तो सारे ऐसे नजर ना फेरते ने, एक प्लाट DH एक प्लाट सिटी हाउसिंग च, एक प्लाट वैरियर टाउन च। अब सफाई की नीयत से फेरता कौन है इसको? कभी सफाई की नीयत से फेर तो सही, फिर देखिए कैसी सफाई करती है। बुल्ले शाह अली फल्ला रत्ता दिल मेरा, बेदी मैनू खबर ना काई, बुलिया कौल अलफ दे पूरे जेड़े दिल दी करन सफाई है। लेकिन पुत्र सफाई की नीयत से फेरता ही कोई नहीं। मैं तो यूट्यूब और फेसबुक देख देख के हैरान हूँ। वो जी मैंने ये वजीफा इतनी बार पढ़ा और इतने पैसे आ गए। और भाई वजीफे पढ़ने के पैसे होंगे तो सारे बहुत अमीर मौलवी होंगे, सारे बहुत अमीर मौलवी होंगे। और भाई नहीं जी आंदे, ये तो सफाई ही करता है, ये अल्लाह का नाम है, ये तो दुनिया को। मैं हैरान हूँ फेसबुक को यूट्यूब देख देख के इधर ये वजीफे पढ़ना पैसे आने तो सारे बहुत मौलवी अंकल होंगे। बल्कि ये तो साबुन है इधर जो धोता है अंदर, बुलिया कौल अलफ दे पूरे जेड़े दिल दी करन सफाई है। अजीब हजरत जी यूट्यूब और फेसबुक पे तमाशा लगा हुआ है। मैंने हजरत साहब अपनी, मैं भी ज़ाहिर गुजरा हूँ हजरत, मैंने साइकिल वाला दौर भी देखा हुआ है, मैंने मोटरसाइकिल वाला दौर भी देखा हुआ। मैंने एक दिन अपने हजरत साहब से कहा हजरत को वजीफा दसो, मैंने फरमान लगे कादे लई, मैं हजरत जी पैसे आउन बाबा मुझे कहते हैं ये तेन किन्ने कह के वजीफा पढ़ने पैसे आते हैं। मैं हजरत दो वजीफा, मुझे पता क्या कहते हैं, उन्हें फरमान लगे 2 नफल पढ़ के ना ते 121 बार या वहाबू या रज़ाक पढ़ना, लेकिन वजीफा मस्जिद च ना पढ़ी तो बाहर जाके पढ़नी। मैं इसकी हुजूर वो क्यों? फरमान लगे यार ओदे घर बह के ओदे कोलों ओही शै मंगनी जिहड़ी सारियां नूं बहुती उन्होंने ना पसंद है। आरिफ का मकाम है। फरमान लगे ओदे घर बह के ओदे कोलों ओही शै मंगनी है जिहड़ी सब कुछ ज्यादा उन्होंने ना पसंद, किते बाहर जाके पढ़ी, ओदे घर बह के ना वजीफा पढ़ी। ये आरिफों का मकाम है। लेकिन अब तो हजरत जी यही तो समझ से बाहर है। यूट्यूब पर ही है, फेसबुक पर मैंने ये वजीफा पढ़ा और जनाब मैं माला मान हो गया। ओ भाई ये कितों आया है वाला काम? हमने तो ना कहीं पढ़ा ना हमने कभी इसको कहीं। ये तो अल्लाह का नाम है, ये तो तेरे दिल को साफ करेगा, ये तो तेरे सीने को पाक करेगा। वो आपने इसमें ज़ात तलकीन किया अल्लाह, आपने इसमें ज़ात तलकीन किया अल्लाह। और हजरत जी अमीरी के बाद गरीबी बड़ा औखा काम, पराठे खाने की आदत पड़ी हो, सूखियां बड़ी औखी खाई जाती, लेकिन फकीरी हजरत है ही कम औखा। औखी काट फकीरी वाली ते चढ़ सोली ते बैठ। अब तो लोगों ने जना मौज मेला लगाया हुआ है, औखा काम है फकीरी है। लेकिन आई जी, लेकिन लिखा है कि हजरत ने सब्र कर लिया, लेकिन बीबी साहबा से सब्र, क्योंकि हजरत को उस बाप की तर्क करने का हुक्म दिया गया। आप अपने घर में बैठ गए, सारा दिन बैठ के अल्लाह का जिक्र करते, अल्लाह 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 सारा दिन। हजरत एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे, 5 दिन गुजरे, छठा दिन आया ना, बीबी साहब आ गई, आके कहती हबीब ये आप क्या तस्वीर लिए बैठे रहते हैं, हमसे नहीं ये मांगी सूखी रोटियां खाई जाती, जाओ जाके को मेहनत मजदूरी करो, को पैसे कमा के लाओ, हम भी को तरन वाला खाएंगे। दाना आदमी थे और उस हाथ से बहस नहीं की। लोटा, मुसल्ला, कुरान पाक, तस्बीह ली और जंगल चले गए। सूफी तो पहले दुआएं करते हैं, दिल में हो याद तेरी और गोशा तन्हाई, फिर तो खलवत में आजुब अंजुमा नाराई। सूफी तो पहले कहते हैं चल बुलिया उत्थे चलिए जिथे सारे अन्ने, ना को साड़ी साथ बचाने ना को सानू मन्ने। ये तो सूफी पहले दुआएं करते हैं। जेड़े को तानू 4 लबन डे ने फसे लबन डे, पिछले ने फड़ के पाया, इतने दिल कोई नहीं करता कि तानू लभी है। दिल करदा है ऐ तन मेरा पुरजे पुरजे, जिवें दर्जी दियां डीरां, ऐना लीरां दी गल कफनी पाके रलसा संग फकीरां।
تو بس حضرت آرڈر ہے تو ڈیوٹیاں دینی پڑتی ہیں، دل باقی کوئی نہیں کرتا ہے، دل کرتا ہے چل اتھے چلیے۔ وہ چلے گئے جی، سارا دن تسبیح چلی، اللہ اللہ اللہ، رات پڑی۔ اب بی بی صاحبہ کو تو نہیں پتا کہ ذکر کر کے، ہم لوگ سمجھا کہ شاید کو دیہڑی شیڑی لگا کے ہے۔ انہوں نے آتے سوال کیا، حبیب مزدوری کی؟ آپ نے فرمایا خوب کی۔ وہ کہتے اگر مزدوری کی تو پھر کدھر ہے مزدوری؟ آپ فرماتے میں نے ٹالا۔ میں نے کہا میں نے جس کی مزدوری کی نا، میرا مالک بڑا کریم ہے، مجھے مزدوری مانگتے ہوئے شرم آ گئی ہے۔ بی بی صاحبہ کہنے لگی اچھا چلو کل مانگ لائیے گا۔ دوسرا دن آیا، پھر چلے گئے، سارا دن پھر تسبیح چلی ہے، اللہ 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 اللہ۔ رات آئی تو پھر کل والا سوال، حبیب مزدوری کی؟ آپ نے فرمایا ہاں کی۔ وہ پھر پوچھتی ہیں اگر مزدوری کی تو کدھر ہے مزدوری؟ آپ فرماتے میں نے پھر ٹھالا۔ میں نے کہا میرا جو مالک ہے نا، میں نے جس کی مزدوری کی وہ بڑا کریم ہے، تو مجھے مزدوری مانگتے ہوئے شرم آ گئی ہے۔ بی بی صاحبہ غصے میں آ گئی اور کہنے لگے حبیب اب جب کل جائیں گے نا تو جا کے مزدوری نہیں کرنی، پہلے 2 دن کی مزدوری لینی ہے، اگر تو مزدوری دے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر کسی اور کی مزدوری کرنا جائے۔ اب حضرت جی صوفی کا دل تھا نا، عاشق کا، اب فرماتے اس کی بات تیر بن کے میرے ادھر لگی۔ میں نے کہا اس نے کیا کہہ دیا؟ کہاں جاؤں اس کا درد چھوڑ کے؟ ہے کوئی ایسا بندہ نواز، ہے کوئی ایسا کریم، ہے ایسا کوئی ارحم الراحمین، ہے ایسا کوئی اکرم الاکرمین؟ فرماتے ساری رات میں سسکیاں لیتا، اور میں حضرت اکثر کہا کرتا ہوں کہ کچھ تو ہوا ہوگا نا حضرت، جب میاں محمد بخش صاحب نے یہ لکھا ہوگا جیڑی مہندی رنگ نہ دیوے کیے اس دا لانا، کچھ تو ہوا ہوگا نا حضرت۔ اب پتہ نہیں ہوا کیا تھا حضرت، کچھ تو اس عاشق کے دل پہ چوٹ لگی ہوگی نا جب اتنا درد نکلا اندر۔ جیڑی مہندی رنگ نہ دیوے کیے اس دا لانا، جیڑی مہندی رنگ نہ دیوے کیے اس دا لانا، سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹانا ہے۔